वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करें और आपको बताएं कि आईसीसी बांग्लादेश को राम करने में नाकाम। भारत में वर्ल्ड कप नहीं खेलेंगे। बांग्लादेश ने फिर वाजे कर दिया। आलमी कप के मैच इंडिया से मुंतकिल करने का मुतालबा भी दोहरा दिया। आईसीसी के वक्त के रुकन वीजा न मिलने पर ढाका न जा सके। गुरु सक्सेना ने जूम पर मीटिंग में हिस्सा लिया। बांग्लादेशी बोर्ड ने आईसीसी वफ्द के आगे भी हुकूमती हिदायत और सिक्योरिटी खदशात का मौक़िफ़ दोहराया। फिर साफ साफ कह दिया भारत में वर्ल्ड कप नहीं खेलेंगे। वफ्द में शामिल भारतीय रुकन गौरव सक्सेना बांग्लादेशी वीजा न मिलने की वजह से ढाका न पहुंच सके। जूम लिंक पर शिरकत की। मामले पर चंद दिन पहले होने वाली ऑनलाइन मीटिंग भी बेनतीजा रही थी। फ्रीकैन ने मामले पर मुज़ाकरात जारी रखने पर इत्तफाक किया है। भारत का मैच और नो हैंडशेक, हाथ ना मिलाने का सिलसिला अंडर 19 वर्ल्ड कप भी पहुंच गया। भारत बांग्लादेश मैच के टॉस पर कप्तानों ने मुसाफा नहीं किया, एक दूसरे की तरफ देखा भी नहीं। भारत ने मेंस एशिया कप, इमर्जिंग एशिया कप और विमेंस वर्ल्ड कप में भी यही ड्रामा रचाया था। आगे बढ़ते हैं। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज के बेटे जुनैद सफदर दुल्हनिया घर ले आए। शादी की तकरीब लाहौर की निजी हाउसिंग सोसाइटी में हुई। दुल्हा के नाना नवाज शरीफ, वजीर आजम शहबाज शरीफ, मरियम नवाज और अहले खाना बारात लेकर पहुंचे। चेयरमैन इस्लामी नजरियाती काउंसिल अलामा राकिब नईमी ने निकाह पढ़ाया। जुनैद सफदर की दुल्हन लीगी रहनुमा रूहेल असगर की पोती शानज़े अली हैं। तकरीब में वफाकी वज़रा, पंजाब काबीना के अरकान समेत मुल्की और गैर मुल्की मेहमान शामिल थे। वलीमे की तकरीब कल जाती उमरा में होगी। जुनैद सफदर की मेहंदी की तकरीब गुज़श्ता शब जाती उमरा में हुई थी। कौमी असम्बली में पाकिस्तान के खिलाफ बात नहीं होने दूंगा। महमूद अचकज़ई दुरुस्त बात करेंगे तो इजाजत मिलती रहेगी। जानता हूं हाउस कैसे चलाना है। स्पीकर अयाज सादिक कहते हैं आला अदालतों ने कौमी असम्बली को पार्टी बनाया हुआ था। ऑपोजिशन लीडर के नोटिफिकेशन में ताखिर इसलिए हुई। नेशनल असेंबली ऑफ पाकिस्तान को पार्टी बनाया हुआ था सुपीरियर कोर्ट। जब उन्होंने केस वापस लिया मैंने नोटिफाई कर दी। ये भी मैं बड़ा क्लियर कर दूं, कोई भी एंटी पाकिस्तान गुफ्तगू करेगा नेशनल असेंबली ऑफ पाकिस्तान में मैं नहीं करने दूंगा। और महमूद खान हो या कोई हो, मेरे लिए तो एक वो मेंबर है जब तक वो इलेक्टेड मेंबर है। कहीं लिखा हुआ नहीं है कि जब लीडर ऑफ द ऑपोजिशन उठे तो उसको फ्लोर मिलना चाहिए। अगर वो ठीक बात करेंगे फ्लोर मिलता रहेगा। इसलिए मुझे पता है कि मैंने हाउस किस तरह चलाना है। अगर पुरअमन एहतजाज करते हैं तो कोई किसी को एतराज नहीं होगा, मगर जब तोड़ फोड़ होती है और खून खराबा होता है, 60 डंडे होते हैं, बंदूकें होती हैं, तब तशवीश होती है। महमूद अचकज़ई का नवाज शरीफ से करीबी ताल्लुक रहा है। नून लीग में महमूद अचकज़ई के लिए एहतराम पाया जाता है। फवाद चौधरी प्रोग्राम सवाल जीहे में गुफ्तगू कर रहे थे। कहा नवाज शरीफ मुज़ाकरात के लिए अगर कोई किरदार अदा करते हैं तो हैरत की बात नहीं होनी चाहिए। हुकूमत और अपोजिशन में कुछ न कुछ राब्ते हुए हैं। पीटीआई के भी 90% लोग डायलॉग चाहते हैं। रईस साहब का एक ज़ाती एहतराम तो पाया जाता है और पीएमएलएन में तो ज़्यादा है। नवाज शरीफ साहब का एक ज़ाती ताल्लुक है। इमरान खान के खिलाफ जो नो कॉन्फिडेंस मूव आई थी उसमें अचकज़ई साहब का बहुत अहम रोल रहा था। नवाज शरीफ साहब इस मौके के ऊपर कोई किरदार अदा करते भी हैं तो ये कोई बड़ी हैरत का बायस नहीं होना चाहिए। पॉलिटिक्स के अंदर राब्ते होना करना, इसी से ही दरवाजे खुलते हैं। हुकूमत में और इस वक्त अपोजिशन है उनमें कुछ ना कुछ राब्ते तो हुए हैं। तरीके इंसाफ के भी लीडरशिप के साथ और दोस्तों के साथ जो राब्ते हुए हैं, 90% लोग डायलॉग्स की तरफ रजू करना चाहते हैं। सजा याफ्ता शख्स सियासत नहीं चला सकता। पीटीआई वाले क्यों हर मामले में कहते हैं कि उनसे मिलना है। विफाकी वजीर कानून आजम नजीर तारक कहते हैं मुजरिम को मामलात से दूर रखने के लिए जेल में रखा जाता है। एक शख्स की रिहाई जाती मामला है। लोगों ने असम्बली में अपनी बेहतरी के लिए भेजा। ऑपोजिशन को पहले दिन मुज़ाकरात की पेशकश की थी। कम से कम मिसाके मैशत कर लेते ताकि लोगों का फायदा होता। तरफ से तो मुज़ाकरात की ऑप्शन जिस दिन वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने हलफ लिया था उस दिन भी उन्होंने बात की थी। जिस दिन हमने पहला बजट किया उस दिन भी की बात की कि आए और कुछ नहीं है तो एक मिसाके मईशत तो करे ना। किसी एक शख्स की या चंद अफराद की रिहाई अपनी जगह पे, लेकिन आपको लोगों ने वोट दिए हैं कि आप पाकिस्तान के अवाम के भले के लिए काम करें, तो उनका पहला राइट है, उनके लिए सोचिए। कन्विक्टेड शख्स को जेल में रखा इसलिए जाता है कि कानून इजाज़त नहीं देता कि वो आम रोज़मर्रा ज़िंदगी में जो कुछ सियासी और कानूनी मामलात हैं वो करें। सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स भी हैं, कानून भी यही है कि कन्विक्टेड शख्स मुल्क की सियासत नहीं चलाता।
تو مجھے نہیں سمجھ آتی کہ انہیں یہ کیوں ہر معاملے میں وہ کہتے ہیں کہ جو ان سے مشاورت کریں گے. اپوزیشن کو بھی یہ سوچنا چاہیے سیاسی معاملات بھی ایک میکینزم کے تحت چلتے ہیں جو کہ قانونی بھی ہوتا ہے اور آئینی بھی ہوتا ہے. پہلی بار ایران میں فسادات کا منصوبہ خود امریکی صدر نے بنایا. جانی اور مالی نقصان کے ذمہ دار امریکی صدر ہیں، ان کا احتساب ہونا چاہیے. ایرانی سپریم لیڈر علی خامنائی نے قوم سے خطاب میں کہا، ہم جانتے ہیں امریکہ ایران کو ہڑپ کرنا چاہتا ہے. امریکیوں نے فسادات کی منصوبہ بندی کی اور عمل درآمد کروایا. امریکی صدر خود مداخلت کرتے رہے، فسادیوں کی حوصلہ افزائی کی کہ آگے بڑھو، امریکی مدد آ رہی ہے. ایران اندرونی اور بیرونی مجرموں کو معاف نہیں کرے گا. فتنے کی کمر توڑ دی، فتنہ گروہوں کی بھی کمر توڑیں گے. رئیس جمهور آمریکا رو مجرم میدانیم، هم به خاطر تلفات، هم به خاطر خسارات، هم به خاطر تهمتی که به ملت ایران زد. یه فتنه آمریکایی بود. آمریکایی ها برنامه‌ریزی کردن، فعالیت کردن. هدف آمریکا بلعیدن ایرانه. رئیس جمهور آمریکا دخالت کرد، حرف زد، اظهار نظر کرد، تهدید کرد، فتنه‌گران رو تشویق کرد. بری جلو، نترسید. و از شما حمایت میکنیم، حمایت نظامی میکنیم. ما کشور رو به سوی جنگ نمیبریم، اما مجرمان داخلی رو هم رها نمیکنیم. بدتر از مجرمان داخلی مجرمان بین المللی هستند، اونا رو هم رها نمیکنیم. ملت ایران همونطور که کمر فتنه رو شکست، کمر فتنه‌گر رو هم باید بشکنه. ایران پر حملہ نہ کرنے کے لیے کسی نے مجھے قائل نہیں کیا، خود فیصلہ کیا. صدر ٹرمپ کا کہنا تھا کہ گزشتہ روز ایران میں 800 افراد کو پھانسی دی جانی تھی، لیکن کسی کو نہیں دی گئی. اس کا بہت بڑا اثر پڑا. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے سوشل میڈیا پوسٹ میں ایران کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ وہ اس بات کی قدر کرتے ہیں. کل جن افراد کو پھانسیاں دی جانی تھی، اب ایرانی قیادت انہیں پھانسی نہیں دے گی. Israeli officials convinced you to not strike Iran? Nobody convinced me. I convinced myself. You had yesterday scheduled over 800 hangings. They didn't hang anyone. They canceled the hangings. That had a big impact. امریکہ کی محصولات پالیسی چین اور کینیڈا قریب آ گئے. دونوں ملکوں نے ایک دوسرے پر محصولات میں بڑی کمی کر دی. چینی صدر شی جن پنگ سے کینیڈین وزیر اعظم مارک کارنی کی بیجنگ میں اہم ملاقات ہوئی. چین نے کینیڈین کینولا آئل پر محصولات 85 سے کم کر کے 15% کر دیے. کینیڈا نے چینی برقی گاڑیوں پر محصولات 6.1% مقرر کرنے پر اتفاق کیا. کینیڈین وزیر اعظم نے کہا یہ پیش رفت امریکی صدر کے محصولات کا نتیجہ ہے. صدر ٹرمپ نے ایک اہم اتحادی کو اپنے سب سے بڑے حریف کی طرف دھکیل دیا. صدر شی جن پنگ نے کہا چین اور کینیڈا کے تعلقات دنیا کی ترقی اور امن کے لیے سود مند ہوں گے. فیصل آباد میں وین میں آگ لگ گئی، 7 مسافر جھلس گئے. حادثہ سینٹرل جیل کے قریب پیش آیا. متاثرہ مسافر اسپتال منتقل کر دیے گئے ہیں. مزید جانتے اپنے نمائندے قمر زمان سے. قمر، کچھ پتہ چل سکا آگ کس وجہ سے لگی؟ جی بالکل، یہ ہفتہ کی رات جڑاوالا سے آنے والی مسافر وین میں سینٹرل جیل کے قریب جڑاوالا روڈ پر شارٹ سرکٹ کے باعث اچانک آگ لگی، جس نے پوری وین کو اپنی لپیٹ میں لے لیا. آتش زدگی کے باعث وین میں سوار 7 افراد جلس کر زخمی ہو گئے، جن میں سے ایک مسافر معمولی زخمی ہوا، جبکہ 6 شدید زخمیوں کو ریسکیو نے ایلائٹ اسپتال منتقل کر دیا ہے. ریسکیو کی 3 فائر فائٹر ٹیموں نے کارروائی کر کے آگ پر قابو پا لیا، تاہم وین مکمل طور پر جل چکی تھی. جی، آگ لگنے کی وجہ ابھی تک سامنے نہیں آئی. قمر، کیا سلنڈر تھا اس میں؟ اور مسافروں کے حوالے سے بتائیے گا، خواتین اور بچے بھی شامل ہیں اس میں؟ جی بالکل، جو سلنڈر نہیں تھا بلکہ یہ شارٹ سرکٹ جو اس کی وائرنگ ہوتی ہے، بعض دفعہ ناقص وائرنگ جو کی جاتی ہے گاڑی میں، اس کی وجہ سے شارٹ سرکٹ ہوتا ہے اور گاڑی جو ہے اس میں آگ بھڑک اٹھتی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اس میں جو مسافر متاثر ہوئے ہیں ان میں 2 خواتین بھی شامل ہیں، جن کو ریسکیو کی طرف سے کارروائی کر کے الائٹ اسپتال منتقل کیا گیا ہے، جن میں 50 سالہ ساجدہ نامی خاتون جلس کا زخمی ہوئی، جبکہ 17 سالہ نور فاطمہ بھی شامل ہے. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا قمر زمان. وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کا ایبٹ آباد میں راستہ روک لیا گیا. خواتین ڈاکٹروں نے سہیل آفریدی کا قافلہ روک کر ڈاکٹر وردہ قتل کیس میں انصاف کا مطالبہ کیا. وزیر اعلیٰ کے پی نے گاڑی سے اتر کر احتجاجی مظاہرین سے بات کی، کیس میں مکمل انصاف کی یقین دہانی کروائی. کہا JIT رپورٹ میری میز پر پہنچ گئی ہے، مکمل انصاف ملے گا. پولیس نے روڈ کھلوانے کے لیے لوگوں کو دھکے دیے. یار آپ جائیں نا، آپ وہاں جائیں، یہاں کیا کر رہے ہیں؟
इस्लामाबाद समेत चारों सूबों के सीवरेज पोलियो वायरस से आलूदा निकले। विफाकी वजीर सेहत मुस्तफा कमाल का इंकशाफ, कहा 4 साल से सिक्योरिटी खदशात की वजह से पख्तूनख्वा के जनूबी इलाकों में बच्चों को पोलियो वैक्सीन नहीं पिलाई जा सकी। जैसे 12 सैंपल लेते हैं, 12 के 12 पॉजिटिव हैं और सिंध में तकरीबन 70% पॉजिटिव है। खैबर पख्तूनख्वा से 19 केसेस हैं, 16 केसेस साउथ के पी से। कि पिछले 4 सालों से हम सिक्योरिटी वजूहात की बिना पर वहां पर पोलियो के कतरे पिलाने के लिए एंटर नहीं हो पाए। तो कोई और हल नहीं है, ये वायरस खत्म होगा ही पोलियो की वैक्सीन और पोलियो के कतरे पीने से। वजीर मुमलिकत तलाल चौधरी ने पंजाब के कसीदे पढ़ दिए। कहते हैं तरक्याती कामों में पंजाब बाकी सूबों से आगे है। पंजाब में कूड़ा क्रिकेट घरों से उठाया जाता है, कराची, पिशावर और कोयटा में ये निजाम नजर नहीं आता। पंजाब में कच्चे पक्के का डाकू नहीं, जुर्म करने वाला अंजाम को पहुंचता है। हर इलाके में सड़कों का जाल बिछा है। पंजाब में अमन है, लोग बेफिक्र होकर घरों से निकलते और सफर करते हैं। में कोई कच्चे पक्के का डाकू नहीं, यहाँ थाने नहीं बिकते। पूछे हैदराबाद से, पूछे कराची की किसी से, पूछे कोयटा, पेशावर, बन्नू, पूछे इनसे। एक पंजाब है, एपी, सिंध, बलोचिस्तान है। ये कारपेट सड़कें आपके घर के अंदर से गुजरती हैं। मुझे दिखा दे किसी सूबे में, किसी गांव में कारपेट सड़क दिखा दे। अटक के गांव से लेके रहीम यार के गांव तक लोग कूड़ा भी उठाते हैं, सफाई भी करते हैं। कराची, कोयटा, पेशावर से कोई नहीं उठाता। उस पार्टी को वोट दे दिया करे जो काम अच्छा करती है। ऐवान सदर किसी एक नहीं, पूरे पाकिस्तान का है। राना सनाउल्लाह की तनकीद मुनासिब नहीं। वजीर इत्तलात सिंध शर्जील मेमन का जवाब, कहा बहुतान लगाना और इल्जाम तराशी इलेक्शन में खेलेंगे। वजीर आला सुहेल आफरीदी को सिंध में वेलकम किया, वीवीआईपी प्रोटोकॉल दिया, लेकिन सुहेल आफरीदी ने जो तय हुआ उसकी खिलाफ वर्जी की। ऐवान सदर पूरे पाकिस्तान का ऐवान सदर है, किसी एक का नहीं है। ऐवान सदर हाउस ऑफ फेडरेशन है, वहाँ पे एक इस किस्म का फंक्शन, क्योंकि उनका वो पार्टी फंक्शन था। ये अगर मैरियट या सरीना में होता तो ज्यादा बेहतर होता। राना सनाउल्लाह साहब ने जो तनकीद की है तो वो मुनासिब नहीं है। इल्जाम तराशी, बहुतान लगाना, ये हम इलेक्शन में खेलेंगे। वेलकम किया गया खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर को, वीवीआईपी प्रोटोकॉल दी गई, जहां जाना था वो गए। उफ तक नहीं बोला, उनसे कुछ चीजें तय हुई थी कि जी आपने ये रूट रखने, इस तरीके से प्रोग्राम करने, जलसे करने, आपको जगह देंगे, इंतजाम चाहिए, इंतजाम करके देंगे, जो चीजें करके देंगे। फिर उन्होंने उनकी वायलेशन मुख्तलिफ करते रहे, तो खुदा न खासा धक्के देकर निकाल दिया कि ये हमारी रवायत नहीं है। सिंध गवर्नर हाउस में निजी यूनिवर्सिटी के कॉन्वोकेशन की पुरवकार तकरीब में 500 से ज्यादा तलबा को डिग्रियों और मेडल से नवाजा गया। सिंध गवर्नर हाउस में निजी यूनिवर्सिटी का कॉन्वोकेशन मुनक्किद हुआ। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी ने 500 से ज्यादा तलबा को असनाद दी। नुमाया कारकर्दगी पर 32 तलबा को गोल्ड मेडल दिए गए। ARY डिजिटल के CEO मोहम्मद जरजीज सेजा को एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में उनकी खिदमात पर डॉक्टरेट की एजाजी डिग्री से नवाजा गया। तकरीब से खिताब में गवर्नर सिंध ने कहा, मार्का हक की फतह के बाद पाकिस्तान दुनिया के नक्शे पर फातेह कौम बनकर उभरा है। आप फातेह कौम है, ये फातेह नौजवान है। मुल्क के सपूतों ने अपने से 5 गुना ज्यादा ताकतवर मुल्क इंडिया को ऐसी जंग हराई है जिसकी धूल वो आज तक चाट रहा है। आज पाकिस्तान के लिए माशी दरवाजे दुनिया में खुल गए हैं। तकरीब में 12 मुल्कों के कौंसल जनरल्स को बेहतरीन सिफारतकारी पर गोल्ड मेडल भी दिए गए। खबर आपको देंगे, ट्रंप ने ग्रीनलैंड के मामले में यूरोप पर इजाफी टैरिफ लगा दिया। डेनमार्क, नॉर्वे, स्वीडन, फ्रांस, जर्मनी, बर्तानिया, नेदरलैंड्स और फिनलैंड शामिल हैं। 1 फरवरी से डेनमार्क समेत यूरोपीय मुल्कों पर 10% टैरिफ आयद होगा। ट्रंप ग्रीनलैंड के हुसूल तक टैरिफ वाजिबुल अदा और काबिल अदायगी रहेगा। 1 जून 2026 को टैरिफ 25% तक बढ़ा दिया जाएगा। ट्रंप ने ग्रीनलैंड के मामले में पूरे यूरोप पर इजाफी टैरिफ लगा दिया। डेनमार्क, नॉर्वे, स्वीडन, फ्रांस, जर्मनी, बर्तानिया, नेदरलैंड्स और फिनलैंड शामिल हैं। अमरीकी सदर का कहना है कि 1 फरवरी से डेनमार्क समेत यूरोपीय मुल्कों पर 10% टैरिफ आयद होगा। ग्रीनलैंड के हुसूल तक टैरिफ वाजिबुल अदा और काबिल अदायगी रहेगा। 1 जून 2026 को टैरिफ 25% तक बढ़ा दिया जाएगा। कराची में 100 से ज्यादा बच्चों के रेप का मुलजिम साथी समेत पकड़ा गया। पंक्चर लगाने का काम करने वाला इमरान मोटरसाइकिल पर बिठाकर बच्चों को मलीर नदी ले जाता,
زیادتی کرتا. پولیس کا کہنا ہے 6 سال کے دوران 7 کیسوں میں ملزم کا ڈی این اے میچ کر گیا. 3 متاثرہ بچوں نے ملزم کو شناخت کر لیا. عدالت نے ملزم کا 3 روزہ جسمانی ریمانڈ دیا. رپورٹ کر رہے ہیں نذیر شاہ. طریقہ واردات ایک تھا, زبان بولنے والا بھی ایک تھا, پنکچر کا کام کرتا تھا. 3 بچوں نے ابھی تک اس کو کنفرم آئیڈینٹیفائی کیا ہے. کراچی کے علاقے ٹیپو سلطان میں ایسٹ انویسٹیگیشن 1 کی بڑی کارروائی. 6 سال تک مبینہ طور پر 100 سے زائد بچوں سے بدفعلی کرنے والا سیریل ریپسٹ پکڑا گیا. شعبہ تفتیش کے مطابق 6 سال سے الگ کیسز میں ایک ہی ڈی این اے ملا. خصوصی تحقیقاتی ٹیم نے متاثرہ بچے کی نشاندہی پر کارروائی کرتے ہوئے مرکزی ملزم عمران اور ساتھی وقاص خان کو گرفتار کر لیا. طریقہ واردات ایک تھا, زبان بولنے والا بھی ایک تھا, اور ساتھ میں یہ کہ وہ جو موٹر سائیکل جس میں استعمال کرتا تھا وہ سارا ایک ہی پیٹرن نظر آتا تھا. پولیس کے مطابق ملزم کے خلاف 2020 سے 2025 تک بدفعلی کے 7 مقدمات درج ہو چکے ہیں, جن میں 2 مقدمات میں اغوا کی دفعات بھی شامل ہیں. پنکچر کا کام کرتا تھا, بچے کو موٹر سائیکل پہ بٹھا کے ملیر ندی پہ لے کے جاتا ہے. 3 بچوں نے ابھی تک اس کو کنفرم آئیڈینٹیفائی کیا ہے کہ یہ وہی شخص ہے. مختلف تھانوں کی اور مختلف ضلع کے وہ بچے اس میں شامل ہیں. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ, آئی جی سندھ اور ایڈیشنل آئی جی کراچی نے ملزم کی گرفتاری پر پولیس ٹیم کو شاباش دی. کم عمر بچوں سے بدفعلی کرنے والا ملزم تو ساتھی سمیت گرفتار ہو گیا, لیکن پولیس کا یہی کہنا ہے کسی بھی واقعے کے بعد مقدمہ ضرور درج کروائیں تاکہ ایسے ملزمان کو گرفتار کر کے ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جا سکے. کیمرہ مین محمد نعمان کے ساتھ نذیر شاہ, ARY نیوز کراچی. گوادر میں مکران کوسٹل ہائی وے ہڈ کے مقام پر مسافر بس الٹ گئی. 10 افراد جان سے گئے. حادثے کی شکار بس کراچی سے جیونی جا رہی تھی. حادثے کی اطلاع ملتے ہی پاک فوج بحریہ کے دستوں نے امدادی کارروائیاں شروع کی. 10 لاشوں اور 45 زخمیوں کو PNS درمانجا اور ماڑا منتقل کیا گیا. شدید زخمی مسافروں کو پاک بحریہ کے ATR کے ذریعے کراچی پہنچا دیا گیا. سرگودا میں دھند کے باعث سڑک خشک نہر میں جا گری. ٹرک خشک نہر میں جا گرا. 14 افراد جاں بحق اور 9 زخمی ہو گئے. ٹرک میں سوار افراد اسلام آباد سے فیصل آباد جنازے میں شرکت کے لیے جا رہے تھے. جاں بحق افراد کی نماز جنازہ نواحی علاقے خانوانہ میں ادا کی گئی. وہاں پر اسلام آباد میں مقیم تھی, محنت مزدوری اور کام کاج کے سلسلے میں. یہ وہاں سے نکلتے ہیں رات کو ہی یہاں پر شامل ہونے کے لیے نماز جنازہ میں. تو گاڑی ملتی کوئی نہیں, تو یہ مسجد میں سوار ہو کے وہاں سے آتے ہیں. مڈ راجا اس کے قریب اس مسجد کو حادثہ پیش آیا. مسجد میں لدا ہوا تھا چوکر اور جو ونڈا ہے وہ ان کے اوپر آ گیا. 7 افراد جو ہیں وہ موقع پہ جاں بحق ہو کے, جو دیگر 7 ہیں ان کی اسپتال میں جا کر دوران علاج ان کی ڈیتھ ہوئی ہے. ان میں 3 مرد ہیں, 5 خواتین ہیں اور 6 بچے بھی شامل ہیں. نارووال کے جسر بائی پاس چوک پر ٹریفک پولیس اہلکار اور موٹر سائیکل سوار میں جھگڑا. موٹر سائیکل سوار کے تشدد سے ٹریفک پولیس اہلکار کا بازو ٹوٹ گیا. واقعے کا مقدمہ درج کر لیا گیا. مقدمے میں کہا گیا ہے کہ ملزم نے ٹریفک پولیس اہلکار کو ہیلمٹ سے تشدد کا نشانہ بنایا. جھگڑا موٹر سائیکل سوار کا چالان کرنے پر ہوا. ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. دیکھتے رہیے ARY نیوز.